एक छोटी सी खूबसूरत सी शादी का फंक्शन था जिसमें चंद दोस्त ही शरीक थे। शीबा वही ड्रेस पहन कर आई थी जो चंद दिन पहले उसके लिए सिंध से बतौर तोहफा आया था। उसके साथ प्रोफेसर शहाब की पूरी फैमिली के लिए तहाइफ थे। जोड़े, रल्ली, अजरक और परांदा जो सुहाई ने डाल दिया था। जोड़ा शायद संध्या के जहेज से निकाला गया था और रल्ली उसकी शादी के लिए रखी गई थी। अजरक मौला बख्श शहर से लाया था। उसने बस फोन करके कह दिया कि कुछ तहाइफ भेज दें रिवायती किस्म के। उन्होंने उसी हफ्ते पैकेट्स भिजवा दिए थे। तब उससे खासी झिझक हो रही थी कि शीबा इस जोड़े और परांदे को देखकर क्या सोचेगी। हो सकता है नहीं कह दे, ये कहकर माजरत कर ले कि सॉरी सारंग, मैं ये अलम गलम नहीं ले सकती। वो झिझकते हुए गया था, मगर उसकी तवक्को के बरक्स शीबा ने उन चीजों को सबसे ज्यादा पसंद किया था। वो इसे दिखाते हुए परांदा पहनने का तरीका पूछ रही थी। वो मुस्कुराते हुए कहने लगा, मैंने कभी नहीं पहना, मगर मुझे आइडिया है। इसे बालों की चोटी में पहना जाता है। जबकि वो झूमर की तरह सर पर सजाए खड़ी मिरर में देख रही थी। फरा भी उसकी हरकत पर हंसती थी। ये तुम्हें बहुत सूट करेगा शीबा, प्रोफेसर ने इसे परांदा लटकाए देखकर कहा। तुम वाकई इसे पहनोगी? सारंग को अभी तक यकीन नहीं आ रहा था। तुम अगर चाहते हो ना पहनूं तो मैं इसे डेकोरेशन पीस बनाकर रख लूंगी, मगर तुम्हें वापस नहीं करूंगी। वो ये सुनकर खुश हो गया था, मगर उसे अंदाजा था कि वो ये सब उसका दिल रखने के लिए कह रही है। भला वो क्यों ये सब पहनेगी और किस मौके पर? हालांकि उसे पता भी था कि वो हर शख्स का दिल रखने के लिए ऐसा नहीं कहती। वो महज दिल रखने के लिए नहीं कह रही थी, बल्कि पहन कर भी आई थी। उसने आज हल्का सा मेकअप भी किया था। वो रूटीन से कदरे मुख्तलिफ और मुनफरिद सी लग रही थी। उसने इस अचानक शादी पर फराज को नकदी दे दी थी ताकि वो अपनी पसंद का गिफ्ट ले सके, और सनम को अलग दी। वो अब सोच रहा था कि अगर अंदाजा होता तो इनके लिए भी कुछ मंगवा लेता। मगर सनम ने शीबा का ड्रेस देखकर उससे वादा लिया कि वो उसके लिए भी एक ऐसा ही ड्रेस मंगवा देगा जैसा शीबा ने पहना हुआ है। शीबा खुद अपने ही गेटअप से महजूज भी हो रही थी और खुश भी। उन सब ने मिलकर गाना बजाना किया, खाना खाया, एक दो रस्में की और फराज और सनम को रुखसत किया। वापसी पर सनम की माँ के पास चंद घंटे बैठकर उसने और सारंग ने कुछ बिखरा फैलावा समेटने में उनकी मदद की। वो इन दोनों को अच्छे नसीब की दुआएं दे रही थीं। सारंग ने कुर्ता शलवार पहना हुआ था और कंधों पर अजरक लिया हुआ था। शीबा और वो एक कपल का सा लुक दे रहे थे। कोई भी देखता तो इस वाहमे में पड़ जाता। सनम की माँ जुबैदा ने भी यही समझा। तो तुम दोनों शादी कब कर रहे हो बेटा? हम दोनों? शीबा चीजें समेटते हुए नासमझी से मुस्कुराई थी। अब कर लो शादी, पढ़ते रहना बाद में। देखो एक साथ कितने अच्छे लग रहे हो। वो सर झटक कर कसियानी मुस्कुराहट दबाकर अपनी चीजें समेटते हुए उठी थी। सारंग भी चुप हो गया था। कुछ अजीब मगर अनोखा सा लग रहा था। वो दोनों काम खत्म करके अच्छे नसीब की दुआएं लेते हुए गाड़ी में आ बैठे। ये पहला सफर था जब दोनों खामोश थे। मैं कहीं अजूबा तो नहीं लग रही थी? शीबा को ये खामोशी खिल रही थी, इसीलिए बोली। नहीं। उसने एक बार फिर हल्की सी निगाह डाली थी। तुम बहुत प्यारी लग रही हो इन कपड़ों में। सिर्फ इन कपड़ों में? तुम्हें भी औरतों की तरह तारीफ सुनने का शौक है? वो इसे चढ़ा रहा था। मेरे ख्याल से तारीफ सुनने का शौक हर इंसान को होता है, क्या तुम्हें नहीं है? शायद, पता नहीं। दरअसल बहन से इतनी तारीफें सुनी है कि कभी ख्वाहिश नहीं जागी तारीफ सुनने की। हमारे यहाँ तारीफ करने में सब खुले दिल के मालिक हैं। तुम ऐसे नहीं लगते। मुझे असल में तारीफ करना नहीं आता। वो मुस्कुराया था। नहीं, तुम करना ही नहीं चाहते होगे। नहीं, अब ऐसा भी नहीं है। हमारे यहाँ असल में लड़कियों की तारीफ करने का रिवाज नहीं है। इसे बुरा समझा जाता है। जो लड़का बुरा होता है वो लड़कियों की तारीफ करता है। अच्छा वाकई? वो दिल खोल कर हंसी। मैं अगर लड़का होती तो जरूर ऐसा करती। लड़कियों की तारीफ? अच्छा, वो हंसा। देखो वो तो तुम अब भी कर रही हो ना खुद अपनी। देखो जब लड़के इतने कंजूस होंगे तो लड़कियां बेचारी खुद ही मुंह खोलेंगी ना। उसे वो आज भी बहुत अच्छी लग रही थी, हमेशा की तरह, मगर हमेशा से कुछ अलग ही। लड़की लड़की सी, प्यारी प्यारी सी। मैं ऐसे ही समझ रहा था शीबा के अंदर एक मजबूत प्यारी मगर मुश्किल तरीन लड़की छुपी बैठी है, जिस तक पहुंचना पहाड़ की चोटी सर करने के बराबर है। वही बेजरर, वही मासूम और मीठी सी लड़की। और उसे सारंग तो हमेशा की तरह ही लगा। लड़कियों की तरह झिझकता, शर्माता, लिहाज करता, मुरव्वत करता, भोला भाला और मासूम सा देहाती लड़का। मगर उसे सारंग के दूसरे रूप के बारे में भी पता था। मेहनती, समझदार, हौसले वाला, मुतहम्मिल मिजाज, नरम को, पढ़ाकू और मजबूत इरादे वाला। ये दोनों सारंग उसके सामने थे। वो फिलहाल उसकी खामियों के बारे में नहीं सोचना चाहती थी। वो घर तक उसके साथ आया था। मैं तुम्हें छोड़कर कैब लेकर चला जाऊंगा।
نہیں، پہلے میں تمہیں چھوڑ دوں پھر چلی جاؤں گی، میرے پاس گاڑی ہے، تم کہاں کیب میں خوار ہوتے پھرو گے؟ نہیں شیبا، رات بہت ہو چکی ہے، اس نے سمجھایا۔ میں روزانہ لیٹ نائٹ ہی گھر جاتی ہوں۔ وہ اس کی بات پر ہنسی۔ مجھے پتا ہے، مگر آج میری بات مان لو، کیونکہ آج میں تمہارے ساتھ ہوں۔ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے مجھے فکر نہیں ہوگی۔ تمہیں فکر کیوں ہوگی؟ وہ اسے مزے سے گھورنے لگی۔ دیکھو، آج تم بہت خوبصورت لگ رہی ہو، یہی بالفرض اگر تمہیں کسی کی نظر لگ گئی تو؟ اس نے فی الفور یہی کہنا مناسب سمجھا۔ وہ اس کی بات پر مسکرائی۔ میں اس بات پر یقین نہیں رکھتی۔ کس بات پر؟ نظر لگنے پر۔ میں نظر لگنے پر پورا یقین رکھتا ہوں۔ تم اتنی پرانی سوچ کے تو نہیں لگتے۔ دیکھو، نظر ایک نگاہ ہے، جو دیکھتا ہے، جیسا دیکھتا ہے وہ اثر کرتا ہے۔ کچھ حد سے زیادہ اچھا لگتا ہے تو نظر آپ ہی آپ لگ جاتی ہے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، مجھے تمہاری نظر تو نہیں لگی، کہتے ہوئے رک گئی، کیونکہ سارنگ کی نظر بے ساختہ اٹھی تھی۔ کسی کی بھی نہیں لگی، نہ فراز کی، نہ صنم کی، نہ پوجا کی، نہ جیک کی، نہ تمہاری۔ سب کو شامل کرنا ضروری ہو گیا تھا، حالانکہ ضروری قطعاً نہ تھا۔ تو پھر بھلا کس کی لگے گی؟ وہ اس کی بات سے لاجواب ہو گیا تھا۔ میں کسی کو اتنے غور سے نہیں دیکھتا کہ اسے نظر لگ جائے۔ اس لیے کہ تمہارے ہاں لڑکیوں کو گھورنے کا رواج نہیں۔ وہ مسکراہٹ دبا کر بول رہی تھی۔ اس لیے بھی کہ گھورنا بری بات ہے، کیونکہ اس سے نظر لگ جاتی ہے۔ اس نے مسکراتے ہوئے گاڑی کے بریک کو دبایا۔ اب تم چلے جاؤ گے؟ دیکھنا، اگر ابھی کیب نہ ملے تو فون کر کے بتا دینا، ورنہ… اس نے اپنا سیل فون ڈیش بورڈ سے اٹھایا۔ ورنہ مجھے فکر ہوگی، وہ لاک کرتے ہوئے بولی۔ کتنا اچھا لگتا ہے کسی کا فکر مند ہونا۔ وہ مسکرا دیا، جیسے گھر والے کرتے ہیں، جیسے اپنے کرتے ہیں۔ تمہیں فکر کیوں ہوگی شیبا؟ اس لیے کہ کچھ دیر پہلے تمہیں میری فکر ہو رہی تھی، اور اگر مجھے نہ ہوتی تو تمہیں بھی نہ ہوتی۔ وہ بچوں کی طرح کہہ رہا تھا۔ تم حساب رکھ رہے ہو؟ نہیں، پوچھ رہا ہوں۔ وہ گاڑی کے آر پار کھڑے پورے 9 منٹ تک یہی مقابلہ بازی کرتے رہے۔ تم سوچنا تمہیں فکر کیوں تھی، جواب مل جائے گا۔ اس لیے کہ تم میری بہت اچھی دوست ہو، اس لیے کہ تم مجھے میوزیم لے جاتی ہو، فلم دکھانے لے جاتی ہو، جن رستوں کا مجھے نہیں معلوم ان کے بارے میں بتاتی ہو، ہارٹ سرجری کی کیا پیچیدگیاں ہیں وہ بتاتی ہو، کلاس سے باہر مجھے مسنگ پوائنٹس کے بارے میں اطلاع کرتی ہو، اپنا ریسرچ ورک شیئر کرتی ہو، اگر میں کلیئر کروں تو مجھے کافی پلاتی ہو، ہر دفعہ ٹریٹ دیتی ہو۔ اچھا، اس لیے؟ صرف اس لیے؟ لہجے میں کچھ شکوہ تھا۔ نہیں، اس لیے بھی کہ میں جو تحفہ دیتا ہوں نہ صرف پسند کرتی ہو بلکہ استعمال بھی کرتی ہو، پھر مجھ سے پوچھتی بھی ہو کہ کیسی لگ رہی ہوں۔ اچھا، اس لیے؟ صرف اس لیے؟ وہ ہنسی۔ اور وہ سب اس لیے کہ تم میری دوست ہو۔ چلو، یہ اچھا ہے۔ کیا میں تمہارا دوست نہیں ہوں؟ تم چاہتے ہو اب میں تمہاری اچھائیاں بیان کروں؟ او، بہت مشکل ہے۔ مصنوعی پریشانی سے سر جھٹکا۔ نہیں، رہنے دو، تم یہ مشکل کام مت کرو۔ جاؤ، آنٹی انکل انتظار کر رہے ہوں گے۔ تم نہیں چل رہے؟ اگلی بار۔ دیر ہو رہی ہے۔ بہت بری بات ہے کسی کے دروازے سے سلام کیے بغیر لوٹ جانا۔ تم مجھے احساس مت دلاؤ۔ دیکھو، دیر ہو جائے گی سلام کرنے کے بہانے، حال احوال ہوگا، اور پھر اس بہانے چائے کا ایک کپ بھی ہو جائے گا۔ اس کے پیچھے دیر ہو جائے گی، اور اگر ہو بھی گئی تو کیا؟ اگر ہو گئی تو مجھے کیب نہیں ملے گی، اور اگر ایسا ہوا تو تمہیں فکر ہوگی، اور میں نہیں چاہتا کہ تمہیں فکر ہو۔ بہت اچھا بہانہ ہے۔ چلو، معاف کیا، جلدی نکلو، خیال رکھنا اپنا، کہتے ہوئے مڑا۔ پہنچتے ہی بتانا اگر کیب ملے تو، نہ ملی تو بتاؤں گا۔ دونوں صورتوں میں فون آن رکھنا۔ اوکے میڈم، ٹھیک ہے، بائے۔ بائے۔ وہ دروازے پر کھڑی اسے جاتا ہوا دیکھتی رہی، اور اس نے پیچھے مڑ کر دوبارہ دیکھا۔ جب کوئی پیچھے سے رک کر دیکھتا ہے تو جانے والا ضرور مڑ کر دیکھتا ہے۔ وہ پہلی بار گیٹ پر رکی تھی، اس نے پہلی بار پیچھے مڑ کر دیکھا تھا۔ یہ قدرے عجیب مگر انوکھا لگ رہا تھا۔ دنیا کا ہر لڑکا لڑکی شروع میں شاید ایسے ہی سوچتے ہوں گے۔ آج سونے سے پہلے، بستر پر لیٹنے کے بعد سوچنے کے لیے بہت کچھ تھا، اور بالکل مختلف تھا، جیسے ہر کسی کی زندگی میں پہلے پہل ہوتا ہے۔